बदरुद्दीन अबुल बरक़ात हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी शेख अहमद फ़ारूक़ी सरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स पूरी आबोताब के साथ सरहिंद शरीफ में मनाया जा रहा है। और इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर मुजद्दिद अल-फ़सानी की आस्तानी की तस्वीर आप देख रहे हैं और हमारे साथ यहाँ साहिब सज्जादा के बड़े भाई भी मौजूद हैं। और साथ ही इस उर्स मुबारक में हर साल जो बड़ी रिक्कत आमेज़ दुआ होती है, इस्लामिक स्कॉलर हैं मौलाना अतीक़ुल्लाह नदवी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। और इस वक्त मुजद्दिद अल-फ़सानी की शख्सियत और उनकी हयात व खिदमत पर बात करने के लिए जनाब सैयद शादाब हुसैन रिज़वी भी हमारे साथ मौजूद हैं, दिल्ली स्टेट हज कमेटी के मेंबर हैं। सबसे पहले मैं आपसे शुरुआत करना चाहूँगा सर, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत से जो लोगों को फ्यूज़ व बरक़ात यहाँ तकसीम हो रहे हैं उसके हवाले से क्या इरशाद फरमाइएगा। हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दिद रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत से तो सभी लोग मुतारिफ़ हैं जी। आपने दीन अकबरी के ख़िलाफ़ जो जहाद किया और दीन अकबरी को ख़त्म किया, उसके बाद फिर पूरी दुनिया में जो आपकी शोहरत है वो हर बच्चे बच्चे की ज़ुबान पे है। और हज़रत का जो मेन जो मिशन था, जो जिसने दीन के लिए काम किया, और ख़ास तौर पर जो लिटरेरी एक जो मिशन रहा आपका मकतूबात इमाम रब्बानी, जिसके ज़रिए आपने दुनिया भर में अपने पैगामात पहुँचाए आपके खुलफाओं के ज़रिए, उससे जो है तकरीबन हर ख़ास वाम जो है हज़रत से मुतारिफ़ है। अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत की खिदमत जो हैं वो चली उस दौर से जो शुरू हुई थी, वो अभी तक उनके जो है मामलात अभी तक जारी हैं। और पूरी दुनिया में दूर दराज से लोग जो है हज़रत के इस उर्स के मौके पे शमूलियत के लिए यहाँ पे आते हैं। हम लोग हज़रत की खिदमत में हैं यहाँ पे मामूर, और ये सिलसिला जो है हमें तकरीबन 250 साल से हमारा ख़ानदान जो है ये करता आ रहा है और ये सिलसिला जारी। जी ये बयान फरमाइएगा, चूँकि जो मकतूबात इमाम रब्बानी है या जो मुजद्दिद अल-फ़सानी की जो तालीमात हैं वो इतनी ज़बरदस्त हैं या इतनी अहमियत की हामिल हैं कि उन पर PhD की जा सकती है, उन पर थीसिस लिखी जा सकती हैं। मतलब वो जो तालीमात हैं वो इंसानियत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो मुजद्दिद साहब की तालीमात को पूरे इंसानों तक पहुँचाने के लिए कोई स्ट्रगल खानका की तरफ से हो रहा है? सब हमारी तरफ से जो कोशिशें हैं थोड़े लेवल पे ही हैं, बहुत बड़े लेवल पर तो नहीं है, लेकिन कोशिश रहती है कि जो लोग आते हैं हमसे कुछ हासिल करने की कोशिश करते हैं तो हम उसे उसके बारे करते हैं। लेकिन बड़े पैमाने पे ऐसा कुछ नहीं हम लोग कर पाए, क्योंकि एक्चुअली क्या हुआ है कि पिछले 70 साल से हालात जो हैं वो चेंज हुए। अब आके लास्ट के 20 साल जो हैं वही यहाँ पे थोड़ा चेंजिंग जो है जो आई है। अब आप कह सकते हो कि 20 साल से ही ये काम जो है चला है, जो मुसलमान यहाँ पे किसी गिनती में आया, वरना पाकिस्तान की डिवाइडेशन के बाद जब हुआ उसके बाद तो यहाँ पे कोई मुसलमान ही नहीं रहे, वो सब यहाँ से माइग्रेट करके पाकिस्तान चले गए। और इवन पंजाब के अंदर दाखिल होना लोग एक खाइफ थे कि यहाँ पे कैसे आया जाएगा और कैसे क्या वापस भी हम सब जा पाएंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वक्त के साथ साथ अब थोड़ा मुसलमान ऐसा ऐसा लुधियाना में, चंडीगढ़ में, जालंधर में ऐसा ऐसा आगे आबाद हो रहा है। तो वक्त के साथ साथ तरक्की तो है, लेकिन अभी पूरी पीक लेवल पे नहीं कही जा सकती। फ्यूचर प्लान कुछ अल्हम्दुलिल्लाह की तरफ फ्यूचर प्लान है, यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे जैसे आने वाले टाइम में कोई ऐसा स्कूल हो जैसे जिसमें दीनी और दुनियावी तालीम दोनों दी जाए। क्योंकि हमारे यहाँ पे जो मामलात हैं सिस्टम के तहत अब जो है आज के दौर के अंदर दीन के साथ साथ दुनियावी तालीम भी जो है साथ हो, इंग्लिश की तालीम हो, टेक्निकली जो हो, और उसके साथ साथ हज़रत की मकतूबात के ऊपर भी तालीम दी जाए। इस सिलसिले में बातचीत चल रही है, इंशाअल्लाह दुआ कीजिए अल्लाह ताला। जी साहब ये फरमाइएगा, जो हज़रत मुजद्दिद साहब की जो मलफूज़ात हैं या जो मकतूबात हैं उनकी सलासिल में जो अहमियत है या इस्लामिक लिटरेचर में जो अहमियत है वो क्या है आपकी नज़र में, चूँकि आप खुद एक इस्लामिक स्कॉलर हैं, तालीम की और लिटरेचर की अहमियत को आप समझते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लाह यबअसु लिहाज़िहिल उम्मति अला रअसि कुल्लि मिअति सनतिन मन युजद्दिदु लहा दीनहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि हर सदी के आखिर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उम्मत की तजदीद इस्लाह के लिए और दीन को रिवाइव करने के लिए एक अपने बंदे को मबूस फरमाता है। हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह से क़ब्ल जो मुजद्दिद आए
وہ اپنے اپنے دور کے مجدد تھے، لیکن اللہ رب العزت نے آپ کو الف ثانی کا مقام عطا کیا، اور یہ مقام اس وقت عطا کیا کہ جب ہندوستان میں کفر غالب آ رہا تھا، باطل غالب آ رہا تھا حق پر۔ تو آپ دیکھیں گے ہر دور میں جو ادوار ہیں اس میں باطل ہمیشہ کوششیں کرتا ہے حق پر غالب آنے کی۔ جس وقت میں ہم کھڑے ہیں یہ وقت بھی اسی وقت کا احساس کرا رہا ہے کہ جس وقت حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے شہنشاہ وقت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اور حق کو غالب کیا تھا۔ دراصل آپ کی جو خدمات ہیں وہ قیامت تک قائم رہیں گی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ کو علم مکاشفے میں یہ ظاہر کیا گیا کہ تمہاری جو خدمات ہیں وہ قیامت تک قائم رہیں گی۔ اللہ تمہاری ان خدمات کی بنیاد پر دین کو تقویت عطا فرمائے گا، اور جتنا بھی فیض اس وقت سے لے کر جس وقت دین الہی کی ابتدا ہوئی تھی اور قیامت تک امت کے اوپر جتنے بھی دور آئیں گے، جو ادوار آئیں گے، اور جو باطل جو ہے حق کے اوپر غالب ہونے کی کوشش کرے گا، تو ہمیشہ حضرت کی یہ خدمات اور حضرت کے سلسلوں میں جو حضرات ہیں وہ خفی ہیں، اور ان کی خدمات اور ان کے تصرفات، اس سے اللہ رب العزت مخلوق خدا کو فیضیاب کرتا رہے گا۔ اب اس سلسلے میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ حضرت کی جو خدمات ہیں اور اس کے لٹریچری اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں، کیونکہ حضرت کی ذات جو ہے وہ مطالعے کے بعد ہی سمجھ میں آتی ہے۔ ایک صاحب علم انسان حضرت کی ذات کو اور آپ کی جو خوبیاں اور آپ کے کمالات اور آپ کی خدمات کو سمجھ سکتا ہے، وہ ایک عام فہم انسان اور عام علم انسان جو ہے وہ نہیں سمجھ سکتا۔ اسی لیے حضرت کے اوپر جو بھی لٹریچر ہے، جیسے حضرت علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ دعوت و عزیمت آپ کی بڑی معروف تصنیف ہے، اس میں حضرت کے بارے میں جو آپ نے روشنی ڈالی ہے، اور حضرت کے اوپر جو ترکی کے اندر بڑا کام ہوا ہے، جو ابھی آپ نے ہمارے بھائی جان سے سوال کیا تھا، تو ترکی کے اوپر اس سلسلے کے اوپر بہت خدمت انجام دی گئی ہے، اور پوری دنیا میں جو لٹریچر ہے حضرت کے تعلق سے وہ تقسیم کیا جاتا ہے فری آف کاسٹ۔ تو دیکھیں یہ جو تصوف ہے، جو معرفت ہے، یہ علم خفی، علم لدنی جو ہے، یہ ہماری ظاہری اور باطنی زندگی میں بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ انسان کے دو وجود ہوتے ہیں، ایک روحانی اور ایک جسمانی۔ روحانی وجود جو ہے اس کی جو غذا ہے وہ روحانی درس ہے۔ جسم کی قوت کے لیے ہم جو غذا کھاتے ہیں، پھل یا فروٹ یا روٹی، تو ہم اپنے جسم کو، اپنے ظاہر کو جو ہے وہ قوی رکھتے ہیں، اور باطن کو اور روح کو قوی رکھنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ روحانی غذا کی ضرورت ہے، اور روحانی غذا اس وقت میسر نہیں آ رہی ہے، اور روحانیت کو دجالی نظام نے، شیطانی نظام نے، ابلیسی نظام نے جو ہے وہ ٹارگٹ کیا ہوا ہے۔ اگر ہم اس کے تعلق سے بات کریں تو آنے والا جو وقت ہے وہ بھی ایک جو وار ہے وہ روحانی اور شیطانی، روحانی اور دجالی دو لوگوں کے درمیان ہے۔ ایک طرف دجال کا خروج ہونا اور ایک طرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہونا، اور یہ جو وار ہوگی، لاسٹ وار، یہ جو ہے اسی پر بیسڈ کر رہی ہے روحانیت۔ تو یہ جو ہم جہاں کھڑے ہیں یہ روحانیت کے قلعے تھے، یہاں سے روحانیت کا درس دیا جاتا تھا، لوگوں کے ظاہر اور ان کے باطن کو، ان باطن میں تبدیلی اور تغیر کر کے ان کو جو ہے حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے خلفاء کو ترکی و بخارا اور سمرقند کی طرف جو ہے
حکم فرمایا اور انہوں نے جا کر اللہ کے دین کی اور روحانیت کی جو ہے درس و تدریس دی. اور آج بھی اگر اس ملک میں ممبروں سے اذانیں ہو رہی ہیں اور مدارس میں کتاب اللہ، کتاب رسول اللہ، قال رسول کی جو چرچے ہیں، اور خانقاہوں میں حق اور لا الہ الا اللہ کی جو ضربیں ہیں، دراصل اس کا سہرا حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کے سر جاتا ہے.